पिछले दिनों एक रिपोर्ट आई थी कि पूरे एक साल में पाकिस्तान के अंदर होंडा की एक ही गाड़ी फरोख्त हुई। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि कैसे एक छोटा बच्चा होंडा कंपनी का मालिक बना। ये वक्त था 1914 का, जब एक 8 साल का बच्चा जापान के एक गांव में खेल रहा था। तब इस बच्चे के सामने 4 पहियों पर चलती गाड़ी गुजरी। ये फोर्ड का मॉडल था, जिसको देखकर बच्चा हैरान हुआ। ये वही दिन था जब इस बच्चे को गाड़ियों और मैकेनिकल पार्ट से दिलचस्पी हुई। बच्चे का नाम था सोचिरो होंडा। इस वक्त किसी को मालूम न था कि इस छोटे से बच्चे का नाम आने वाले वक्त में हर छोटी बड़ी गाड़ी के ऊपर लिखा नजर आएगा। नाजरीन, 1906 में जापान के माउंट फूजी के करीब एक छोटे गांव में सोचिरो होंडा की पैदाइश हुई थी। इनके वालिद लोहार थे और साथ ही साइकिल मैकेनिक का काम करते थे। होंडा को पढ़ाई से कोई दिलचस्पी न थी, इसलिए वो बाप के साथ साइकिल रिपेयरिंग में वक्त बताता था। जब होंडा 16 साल का हुआ तो एक कंपनी में इसने नौकरी के लिए अप्लाई किया। आर्ट शोकाई नामी कंपनी सर्विस स्टेशन में टेक्नीशियन की जॉब के लिए ऐड दिया, जिस पर होंडा ने अप्लाई किया और कामयाब ठहरा, जिससे उसे वहां नौकरी मिली। होंडा को वहां टेक्नीशियन की नौकरी मिलने की बजाय कंपनी के दफ्तर में सफाई सुथराई का काम मिला। होंडा इस बात पर खासा परेशान था कि एक तरफ वो अपने घर वालों को छोड़कर यहाँ टेक्नीशियन की नौकरी करने आया था, लेकिन यहाँ उसे कोई और काम करने पड़ रहे थे। उसे अपने घर वापस जाने की हिम्मत न थी, इसलिए वो वहीं जॉब करने पर मजबूर हो गया। बच्चे की मेहनत को देखते हुए कंपनी मालिक ने होंडा से वर्कशॉप के काम का जिक्र करवाना शुरू कर दिया। चंद महीनों में ही होंडा वहां गाड़ियों के हवाले से काफी कुछ जान चुका था। आर्ट चुकाई कंपनी के मालिक ने 2 स्पोर्ट्स गाड़ियां बनाई, जिन्होंने जापानीज मोटर कार चैंपियनशिप 1924 में हिस्सा लिया, जहां होंडा ड्राइवर के साथ इस रेस में इंजीनियर के तौर पर बैठा था। वही वो लम्हा था जब होंडा ने मोटर्स को अपना मकसद बना लिया। 1928 में कंपनी के मालिक ने एक ब्रांच खोली, जिसको चलाने के लिए मालिक ने सोचिरो होंडा को जिम्मेदारी दी और फिर होंडा ने वहां से काम शुरू किया। 2 ही सालों में इस ब्रांच को कामयाब बनाया। तब होंडा एक अच्छा मैकेनिक और अच्छा ड्राइवर बन चुका था, लिहाजा इसने अपनी महारत दिखाते हुए अपने मालिक के लिए एक स्पोर्ट कार बनाई। ये कार 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ती थी, जिसने पुराने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। आर्ट चुकाई के मालिक की नजर में होंडा की अहमियत मजीद बढ़ गई और मालिक ने होंडा के काम को सराहना शुरू कर दिया था। 1936 में रेसिंग के दौरान होंडा का एक खौफनाक एक्सीडेंट हुआ, जहां उसकी जान तो बच गई, लेकिन उसकी बॉडी डैमेज हो गई और तब ना ही वो मैकेनिक का काम कर सकता था और ना ही रेसिंग में हिस्सा ले सकता था। कई महीनों बाद जब सोचिरो होंडा ठीक हुआ तो उसने अपने मालिक को कहा कि अब वो ये काम कर सकता, बल्कि साथ ही होंडा ने अपने मालिक को मशवरा दिया कि वो एक अलग स्पेयर पार्ट्स बनाने की कंपनी शुरू कर दे। लेकिन होंडा की ये ख्वाहिश कंपनी मालिक ने रिजेक्ट कर दी। तब होंडा ने ठान ली कि वो स्पेयर पार्ट्स की कंपनी अकेले ही खोलेगा। जहां उसने अपने दोस्त के साथ कंपनी खोली तो उस कंपनी को चलाने के लिए होंडा के पास पैसे न थे। वो दिन में 8 शोकर के लिए और रात में अपना काम करता था। मुसलसल मेहनत के बाद फिर भी होंडा को कामयाबी ना मिल सकी और दिन रात काम करने से उसकी सेहत भी खराब होने लगी। तब इसने सोचा कि वो किसी और चीज में भी महारत हासिल करेगा। जिसके बाद हासिल करने के लिए एक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया। मुसलसल मेहनत करने के बाद 1939 में वो एक पिस्टन बनाने में कामयाब हो गया और अपनी पहली नौकरी छोड़कर मुकम्मल तवज्जो अपनी कंपनी और पिस्टन बनाने पर शुरू कर दी। सबसे पहले उसने टोक्यो को अपने पिस्टन ऑफर किए तो उन्होंने 50 में से 47 पिस्टन को रिजेक्ट कर दिया, यानी सिर्फ 3 पिस्टन ही खरीदे, जिसने होंडा को मजीद परेशान कर दिया। फिर होंडा ने कंपनी की रिक्वायरमेंट समझने के लिए पूरे जापान के दौरे करना शुरू कर दिए। अगले कई साल मार्केट को समझने में गुजारे और वो कामयाब हुआ।
جس سے اس کے بنائے پسٹن فروخت ہونا شروع ہو گئے۔ اب کمپنی آرڈر کو پورا نہ کر سکتی تھی، لہٰذا کمپنی نے 2000 نئے لوگوں کو بھرتی کیا تاکہ آرڈرز کی ریکوائرمنٹس کو پورا کیا جا سکے۔ ہونڈا کی یہ خوشی اور کامیابی صرف کئی مہینوں کی مہمان تھی، یہ بات ہونڈا خود بھی نہ جانتا تھا۔ 1941 میں جاپان ورلڈ وار 2 میں کود پڑا اور منسٹری نے جاپان کی کئی کمپنیز کو اپنے انڈر لے لیا۔ جہاں ان کمپنیوں میں سے ایک کمپنی سوکیرو ہونڈا کی بھی تھی، وہاں ہونڈا کو اپنی ہی کمپنی میں ڈاؤن گریڈ کر کے سینئر مینیجر بنا دیا گیا اور پھر کمپنی کے ورکرز کو ملٹری سروسز میں لگانے سے چیزیں مزید خراب ہونا شروع ہو گئیں۔ اگلے کئی سال ہونڈا کے لیے مشکل ترین تھے، لہٰذا ہونڈا کو دگنی محنت کرنی تھی۔ تب 1944 میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے ہونڈا کی ساری امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ ایئر ریڈ کے دوران ایک میزائل ہونڈا کی فیکٹری پر داغا گیا جس سے ہونڈا کی فیکٹری خوابوں سمیت بکھر گئی۔ اس جنگ میں جیپنیز کو بہت نقصان ہوا۔ جنگ کے ختم ہوتے ہی ہونڈا نے بھی اپنا سب کچھ کھو دیا تھا۔ اس نے اپنے بچے ہوئے ایسٹس کو ٹوکیو بیچ دیا اور پھر بے روزگار ہو کر بیٹھ گیا۔ تب پورا جاپان ایک بہت بڑی مصیبت میں گھرا ہوا تھا، جہاں جاپان کی بری حالت تھی۔ تب جاپان میں حالات خراب ہوتے گئے، لوگوں کو کھانے کے لیے کچھ نہ مل رہا تھا۔ اسی دوران ہونڈا کو جیپنیز امپیریل آرمی کا ایک انجن ملا اور وہ اس سے وائرلیس ریڈیو چلایا کرتے تھے۔ چونکہ ہونڈا ایک مکینک تھا، اس نے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا اور اس نے سوچا کہ اس انجن کو ایک سائیکل میں لگا کر ملک میں ٹرانسپورٹ کا مسئلہ حل کیا جائے، جس سے سواری سستی ہو جائے گی اور لوگوں کی مشکلات کم ہو جائیں گی۔ جب لوگوں نے یہ انجن ایک سائیکل پر لگا دیکھا تو سب کو ہونڈا کی یہ کاریگری اچھی لگی۔ اب لوگوں کی ڈیمانڈ بڑھنے لگی، تو ساتھ ہی ہونڈا کو پرانے انجن ملنے میں مشکلات پیدا ہو رہی تھیں۔ جہاں ہونڈا نے مزید محنت کرنے کا سوچا اور پھر خود نئے انجن بنانا شروع کر دیے۔ یہ ہسٹری میں پہلی بار تھا کہ جب کسی گاڑی میں پہلی بار ہونڈا کے نام کا لوگو دیکھا گیا۔ لوگوں کا ہونڈا پر اعتبار بڑھنے لگا، تو اسی دوران ہونڈا نے جاپان کے کئی دکانداروں کو لیٹر لکھے، جس کے بعد ہونڈا کو دکانداروں کی طرف سے اچھا رسپانس ملا۔ تو ساتھ ہی دکانداروں نے نئی چیزیں بنانے کے لیے ہونڈا کو ایڈوانس پیسے دے دیے۔ جہاں ہونڈا نے اگلے 3 سالوں کے اندر ایک ایسی موٹر سائیکل بنا ڈالی جو لوگوں کو پسند آئی اور ان کی ریکوائرمنٹ کے عین مطابق تھی۔ یہ ماڈل اتنا کامیاب ہوا کہ جس سے 1958 میں امریکہ کی اپنی 2 کمپنیوں کے سیل کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ اس موٹر سائیکل کی کامیابی کے بعد ہونڈا نے سپورٹس بائک بنانا شروع کر دی اور کامیاب بائکس کی چیزیں نوٹ کرتا تھا کہ کیسے کامیاب ہوئی، تو پھر وہ انہیں ایک نوٹ پیڈ پر لکھتا رہتا تھا تاکہ یہ اس کے لیے کارآمد ثابت ہوں۔ چند ہی سالوں میں ہونڈا نے پہلی سپورٹس بائک متعارف کرا دی، جس نے 1962 میں انٹرنیشنل ریسنگ مقابلے میں پہلی پوزیشن لی، جس کے بعد ہونڈا کا نام پوری دنیا میں گونج اٹھا۔ اپنی زندگی کے 62 سال گزارنے کے بعد سوچیرو ہونڈا نے اپنے بچپن کے خواب کو، جو مینوفیکچرنگ کا تھا، اس کو پورا کرنے کے لیے لگ گیا۔ اس وقت جاپان میں ٹوکیو اور نسان جیسی بڑی کمپنیاں موجود تھیں اور اس وقت مارکیٹ میں نئی پہچان بنانا خاصا مشکل تھا۔ ہونڈا نے اپنی پہلی پک اپ ٹرک لانچ کی جو کامیاب نہ ہو سکی، پھر ایک سپورٹ کار بنائی، وہ بھی کامیاب نہ ہو سکی۔ مسلسل 2 ناکامیوں کے بعد ہونڈا نے سخت محنت کی، جہاں کئی سالوں کی محنت کے بعد بالآخر ہونڈا سیوک لانچ کی گئی۔ یہ وہ گاڑی ہے جس کے نئے ماڈلز آج بھی پوری دنیا میں اپنا ڈنکا بجا رہے ہیں۔ 1980 میں ہونڈا موٹرز جاپان کی تیسری بڑی کمپنی تھی۔ آج ہونڈا کا نام ہمیں درجنوں مشینز پر دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس کار کی کامیابی کے بعد اگلے ہی سال 1973 میں یعنی 1973 میں کمپنی سے ریٹائرمنٹ لے لی اور یوں 5 اگست 1991 کو ہونڈا کی کامیابی کا یہ سفر اپنے اختتام کو پہنچا۔